बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना वहीद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राना वहीद ऑफिशियल। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कारोबार और नौकरी में क्या फ़र्क है, लोग कारोबार की बजाय नौकरी को तरजीह क्यों देते हैं। आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली जितने भी वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंच सकें, और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि किसी का फ़ायदा हो सके। जी तो नाजरीन, बढ़ते हैं वीडियो की जानब। आम अल्फाज में नौकरी को मैं इस तरह डिफ़ाइन करूँगा कि सिर्फ जंजीरों में जकड़ जाने का नाम ग़ुलामी नहीं, कि सिर्फ जंजीरों में ही जकड़ जाने का नाम ग़ुलामी नहीं, बल्कि अपनी सलाहियतों और काबिलियत को चंद पैसों के इवज़ किसी के हवाले करना, ये भी ग़ुलामी है। नाज़रीन, नौकरी में सबसे पहली बात जो है वो ये है कि हम अपनी सलाहियत और अपनी काबिलियत और अपने ज़हन को इस्तेमाल नहीं कर सकते। सबसे पहले हमने बॉस की बात पर अमल करना होता है, बॉस के हुक्म की तामील करनी होती है। हालांकि कई बार ऐसे होता है कि बॉस के अंडर काम करने वाला बंदा ऐसा आइडिया, ऐसा ज़हन देता है कि जिससे कंपनी या इदारे को लाखों रुपए का फ़ायदा हो सकता होता है, लेकिन लोग इसलिए उसकी बात को तरजीह नहीं देते कि वो किसी और पोस्ट पर है, वो यहाँ पे मशवरा नहीं दे सकता। तो बॉस के हुक्म की तामील जो है वो पहली जो सीढ़ी है नौकरी की वो ये है। दूसरी ये है कि हर बंदे के अंदर कुछ ना कुछ ख्वाहिशात होती हैं, जैसे कि अपना मकान बनाने की, अपनी गाड़ी लेने की, अपने बच्चों को अच्छे स्कूलों में तालीम दिलवाने की, या कि हज या उम्रा करने की जो ख्वाहिश होती है वो नौकरी वालों की तकरीबन अधूरी रह जाती है, क्योंकि या तो वो अपने घर का खाता चला लें या अपनी ख्वाहिशात जो हैं उनको पूरा कर लें। वो इसमें से एक काम कर सकते हैं। फिर उनको ज़्यादा वक़्त इन्वेस्ट करके, ज़्यादा वक़्त लगाकर उसकी उजरत जो है वो कम दी जाती है। उसके अलावा ये बात है कि नौकरी वालों की मिसाल ऐसे है जैसे हम एक झूला या पेंडुलम जो है उसको झुलाते हैं, वो जैसे जैसे झूलता रहता है, वर्किंग करता रहता है, और जब रुकता है तो उसी एक जगह पे होता है जहाँ से वो अपना सफ़र जो है वो शुरू करता है। ये एक नौकरी वाले बंदे की मिसाल है। अगर वो बंदा 40 साल तक भी किसी इदारे या कंपनी में नौकरी करता रहे तो 40 साल के बाद भी वो एक झूले की तरह वहीं पर खड़ा होता है। नौकरी वाले जो हजरात हैं वो अपनी सेविंग बहुत कम कर सकते हैं, वो ज़्यादा सेविंग नहीं कर सकते, जिसकी वजह से उनकी ज़्यादातर ख्वाहिशात जो हैं वो अधूरी रह जाती हैं। इसके अलावा नौकरी वाले जितने भी हैं उनके पास महदूद छुट्टियां होती हैं, वो अपनी मर्ज़ी से कहीं आ जा नहीं सकते, ना ही किसी की खुशी और गमी में शरीक हो सकते हैं, बल्कि या उनकी संडे की छुट्टी होती है, या कुछ सरकारी छुट्टी अगर आ जाए तो वो होती है, या उसके अलावा ईदों की छुट्टियां उनके पास होती हैं। वो अपनी मर्ज़ी से कहीं आ जा नहीं सकते क्योंकि वो बॉस के ताबे होते हैं। आपने देखा होगा कि ज़्यादातर जो नौकरियों वाले हैं उनके पास पहली बात तो ये है कि 10 तारीख तक नहीं तो 20 तारीख तक तमाम पैसे ख़त्म हो जाते हैं, और 20 के बाद उनको उनमें से ज़्यादातर लोग जो हैं उनको पैसे उधार मांगने पड़ जाते हैं। ये नौकरी वाले जो हजरात हैं उनकी ज़िंदगी है। अब हम आते हैं कारोबार की तरफ। जी तो कारोबार एक समंदर का नाम है। जो बंदा अपना कारोबार करता है वो ही ज़िंदगी में कामयाब होता है। इंसान के अंदर जितनी भी ख्वाहिशात होती हैं, मकान बनाने की, गाड़ी लेने की, बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाने की,
یا حج و عمرہ کرنے کی جو جتنی بھی خواہشات، بڑی خواہشات ہیں، وہ ایک کاروباری بندہ آسانی کے ساتھ جو ہے ان خواہشات کو پورا کر سکتا ہے۔ کاروباری بندہ جو ہے، ایک بزنس مین جو ہے، اس کے پاس بہت زیادہ اور لامحدود وقت ہوتا ہے اپنی فیملی کو ٹائم دینے کے لیے، خوشیوں اور غمیوں میں جانے کے لیے۔ وہ جب چاہے زندگی کی آسائشوں سے لطف اندوز ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر وہ جب چاہے مکان بنا سکتا ہے، وہ جب چاہے گاڑی لے سکتا ہے، وہ جب چاہے بچوں کو اچھے اسکولوں میں پڑھا سکتا ہے یا حج اور عمرہ کر سکتا ہے۔ ناظرین، ایک بزنس مین جو ہے وہ زندگی کی ہر آسائش کا مزہ لیتا ہے، اور یہ نہیں کہ 20 تاریخ کو اس کے پاس پیسے ختم ہو گئے، اس کی پاکٹ میں ہر وقت اور اس کے بینک اکاؤنٹ میں ہر وقت پیسہ رہتا ہے۔ یہ ایک کاروباری بندہ جو ہے اس کی پہچان ہے کہ وہ جھولے کی طرح ایک جگہ پہ نہیں رکتا، بلکہ 40 سال اپنا کاروبار کرنے کے بعد اس کے پاس یہ کتنا بڑا اثاثہ ہوتا ہے کہ وہ زندگی کی کوئی بھی خواہش جو ہے اس کو بڑی آسانی کے ساتھ پورا کر سکتا ہے۔ بزنس مین کے پاس کھلا وقت ہوتا ہے اپنی فیملی کو دینے کے لیے، اور اس کو چھٹیاں لینے کی پرمیشن جو ہے وہ نہیں لینی پڑتی، کیونکہ وہ بزنس کا اونر ہوتا ہے۔ وہ جب چاہے چھٹی کر لے، جب چاہے وہ اپنے بزنس پر چلا جائے۔ تو ناظرین، لوگ بزنس کی بجائے پھر بھی نوکری کو ترجیح کیوں دیتے ہیں؟ ایک اندازے کے مطابق سالانہ 3.5 لاکھ بچہ جو ہے وہ کامرس کی ڈگری کرتا ہے۔ بزنس کی ڈگری کرنے کے باوجود ان میں سے چند ایک بزنس کرتے ہیں، باقی نوکریاں کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ احساس کمتری، ہمارا یہ خیال ہے کہ بزنس جو ہے وہ ناکام ہو جائے گا، اس لیے لوگ بزنس کی بجائے شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں اور نوکری کو ترجیح دیتے ہیں۔ جو بندہ بزنس کر رہا ہے اس کی حوصلہ افزائی کرنے کے بجائے لوگ اس کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پر میں آپ کو ایک پکچر دکھاتا ہوں کہ وہ بندہ جس کو جاب ملی اور اس نے سوشل میڈیا پہ شیئر کی، اور جس نے بزنس کیا اس نے بھی سوشل میڈیا پہ شیئر کیا، تو کتنے لائکس ملے یہ آپ اس تصویر سے دیکھ سکتے ہیں۔ جی ناظرین، اس تصویر کو دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم کتنے ذہنی غلام بن چکے ہیں۔ ہم انبیاء کا جو پیشہ ہے، کاروبار جو ہے انبیاء کا پیشہ ہے، اس کو اپنانے کے بجائے ہم نوکری کو ترجیح دیتے ہیں۔ اگر ہم ایک سروے کرتے ہیں تو ہم شہر کی ایک کونے سے شروع ہو کر دوسرے کونے پر جاتے ہیں، اور کامرس کالج کو شامل کر کے جب ہم سروے کرتے ہیں، لوگوں سے پوچھتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو نوکری ہی کرنا چاہتے ہیں۔ حالانکہ تعلیم اور وہ بھی بزنس ایجوکیشن جو ہے وہ بندہ بزنس کے لیے حاصل کرتا ہے۔ ہمارے پاکستان میں انڈسٹریل ایریے کے جو لوگ ہیں وہ زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کو میٹرک تک تعلیم دلواتے ہیں، اور اس کے بعد کسی اچھے بندے کے پاس کاروبار سیکھنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، اور اس کے بعد اس بچے کو اپنا کاروبار کر کے دے دیتے ہیں۔ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اپنا وقت جو ہے اس کو برباد کرنے کی بجائے اس کو بزنس پر لگانا چاہیے، کیونکہ بزنس ہی وہ رستہ ہے جس سے انسان اتنا پیسہ کما سکتا ہے کہ زندگی کی ہر آسائش سے اور زندگی کی ہر جو خواہش ہے اس کو پورا کر سکتا ہے۔ جی تو ناظرین، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔